The types of खिलाफत, the types of spiritual successors. सूफियाए अहले सफा के नजदीक खिलाफत व इमामत की 4 किस्में हैं. There are 4 categories of खिलाफत एंड इमामत. ठीक है. अव्वल, फर्स्ट, असालतन. दोम, विरासतन. सोम, इजाजतन. चारम, इजमाअन. खिलाफत असालत जो पहली किस्म है, द फर्स्ट टाइप ऑफ खिलाफत सक्सेसरशिप. खिलाफत असालत वो है जो बिला वास्ता यानी बराए रास्त हक ताला की तरफ से अता हो. खिलाफत असालत जो है उस खिलाफत को कहते हैं जो डायरेक्ट अल्लाह ताला अता करता है. कैसे? जैसे इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में कहा कि मैंने इसे पेशवा बनाया, खिलाफत और इमामत अता की. जैसे दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने कहा कि मैंने इसको खिलाफत और इमामत अता की, बादशाहत अता की. है ना. असालत, खिलाफत असालत. ये जो खिलाफत असालत है जो अल्लाह की तरफ से डायरेक्ट अता होती है वो खासा है. स्पेशली खासा यानी ये स्पेशली है 4 नबियों के लिए. डायरेक्ट जो खिलाफत है ये खासा है 4 अंबिया अलैहिस्सलाम के लिए, 4 प्रॉफिट्स के लिए. खिलाफत विरासत नंबर 2 पे आती है. खिलाफत विरासत, पहले असालत थी, अब है विरासत. दूसरी किस्म, सेकंड टाइप ऑफ खिलाफत, वो ये है कि कोई पैगंबर या मशाइख यानी औलिया या पीर, कोई पैगंबर या औलिया अपने वारिस लड़के या भाई को अपनी जगह मुकर्रर करके खलीफा बनाए, मुरीद को नहीं. जैसे मूसा ने हारून को बनाया, रसूल अल्लाह ने मौला अली को बनाया. तो खिलाफत विरासत इसे कहते हैं. कोई नबी या वली अपना खलीफा अपने लड़के या अपने भाई को बना दे या अपनी बेटी को बना दे. अब आई तीसरी खिलाफत. पहली असालत थी जो डायरेक्ट जो अल्लाह बनाता है. दूसरी विरासतन थी जो नबी और औलिया अपनी औलाद को बनाते हैं. तीसरी है खिलाफत इजाजत. तीसरी है खिलाफत इजाजत. वो ये है कि जिस किसी को इस काम के काबिल देखें अपना जानशीन और खलीफा मुकर्रर करें, खा वो शख्स रिश्तेदार हो या बेगाना. अब इसमें मैं आपको बताता हूं. जैसे हजरत इमाम हसन, मौला अली ने इमाम हसन बसरी को बनाया, इमाम हसन बसरी ने वाहिद बिन जैद को बनाया, वाहिद बिन जैद ने फुजैल इब्न अयाज को बनाया, फुजैल इब्न अयाज ने इब्राहिम अदम को बनाया, इब्राहिम अदम ने हुज़ैफा मरशी को बनाया. लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि हुज़ैफा मरशी ने हुबैरतुल बसरी को बनाया, क्योंकि वो खिलाफत विरासतन थे. हुबैरतुल बसरी उनके बेटे थे. हाँ, ठीक है. तो अब आपको समझ में आ गया. खिलाफत, जैसे गरीब नवाज ने ख्वाजा कुतुब को बनाया, ये है खिलाफत इजाजत, है ना. अब आ गई चौथी खिलाफत इजमाई. तो खिलाफत इजमाई ये है कि मसलन एक बुजुर्ग उस जहां से चला गया, एक बुजुर्ग इस जहां से चला गया और किसी शख्स को अपनी जगह मुकर्रर ना किया. अब एक बुजुर्ग इस दुनिया से चला गया लेकिन उसने अपना वारिस रूहानी पेशवा किसी को नहीं बना, उसने किसी को मुकर्रर ना किया और ना किसी को इजाजत बख्शी हो. कबीले के लोग और अकाबिर जमा होकर, बड़े बुजुर्ग और कबीले के लोग जमा होकर किसी शख्स को मिलकर उनका जानशीन मुकर्रर करे. उनमें से इसे कहते हैं खिलाफत इजमाआन यानी वोटिंग, वोटिंग के जरिए. इनमें से 3 किस्में नसूस कुरान और हदीस से साबित है. और चौथी किस्म, पहली जो 3 किस्में हैं, कौन कौन सी किस्में? असालत, विरासत और इजाजत. ये तो कुरान और हदीस से साबित है 3 किस्में. और चौथी किस्म इजमा, खल्क से जो कुछ नसूस से साबित है. यह है कि सबसे पहले हक ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अपनी खिलाफत से मुशर्रफ फरमाया. सबसे पहले अब अल्लाह ताला ने आदम को अपना खलीफा बनाया. जाहिर सी बात है
اگر اللہ اپنا خلیفہ نہ بناتا تو دنیا میں کسی کی طاقت نہیں تھی کہ کوئی کسی کو اپنا خلیفہ بنا دے. یہ اللہ ہی نے ہمیں سکھایا ہے کہ جیسے میں نے اپنا خلیفہ بنایا ہے. اے میرے دوستوں، میں تمہیں اجازت دے رہا ہوں، تم اپنا خلیفہ بناتے رہنا قیامت. تو یہاں بتا رہے ہیں یہ کہ سب سے پہلے حق تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنی خلافت سے مشرف فرمایا. انی جاعل فی الارض خلیفہ، یعنی ہم دنیا میں اپنا خلیفہ بنانے والے. بس انہوں نے یعنی آدم نے اپنی آخری عمر میں حضرت شیش علیہ السلام کو بطریق و روایت یعنی اللہ کے طریقے پر شیش علیہ السلام کو اپنا جانشین اور خلیفہ مقرر کیا. اور اسی طرح کئی پشت تک یہ خلافت جاری رہی، حتیٰ کہ سام بن نوح تک یہ سلسلہ جاری رہا، حضرت سام تک، ہے نا. تو یہ سلسلہ جو ہے حضرت سام تک جاری رہا. دوستوں، عیسیٰ علیہ السلام کا وہ واقعہ آپ کو یاد ہے جب یہودیوں نے کہا اچھا ایک کام کرو، چلو سارے مردے سب زندہ کر دیے، سب ہو گیا، مان ہی نہیں رہے. ارے یہودی بڑے خطرناک ہوتے ہیں، اللہ کو بڑا مزہ آتا ہے ان کے ساتھ کھیلنے میں. اللہ ہزاروں سالوں سے ان سے کھیل رہا ہے. ہاں، عیسیٰ علیہ السلام نے مردے سب زندہ کر دیے. انہوں نے کہا رہے یار مردے، یہاں تک کہ 100 سال پرانے مردے زندہ کر دیے. بولے نہیں، ایک کام کرو ایسا. بولے کیا؟ بولے یہاں پہ شام کی قبر ہے، اب ان کو مرے ہوئے تو کئی ہزار سال ہو گئے، 5,000 سال 7,000، انہیں زندہ کر دو. بولے اچھا بھائی چلو. کام کی قبر؟ بولے کھودو، قبر کھودو. بولے نکل جائیں گی قبر میں سے؟ وہ نکل جائیں گی، کھودو. اب 4 فٹ تو کھودنی پڑتی ہے، 4 فٹ کھودی نہیں نکلے، 6 فٹ کھودی نہیں نکلے، 7 فٹ کھودی مٹی آ رہی ہے، 8 فٹ کھودی مٹی آ رہی ہے، 10 فٹ کھودی مٹی آ رہی ہے، 12 فٹ کھودی. ابے بھائی لاش کہاں ہے؟ یہاں تو لاش ہی نہیں مل رہی. شام کہاں سے قبر سے اٹھ کے زندہ ہو کے آ جائیں گے؟ بولے کھودو. کتنا کھودے بھائی؟ 12 فٹ کھود دیا. اچھا چلو پھر میں دیکھتا ہوں. بولے بھائی سام. اب سام جو ہے پورے سادے وائٹ بال داڑھی سب کھڑے ہو گئے. یا اللہ کے نبی، السلام علیکم یا عیسیٰ بن مریم. تو عیسیٰ نے کہا جہاں تک مجھے معلوم ہے جب تمہیں دفن کیا گیا تھا تو تمہارے بال و داڑھی سب کالے تھے، سفید کیسے ہو گئے صاحب؟ کہا اے اللہ کے نبی، جب میں نے آپ کی آواز سنی تمہارے ہیبت کے میرے بال سفید، داڑھی سفید ہو گئی، سر کے بال سفید ہو گئے کہ کہیں قیامت تو نہیں آ گئی. بولے اچھا یہ بات، یہاں اس واقعے میں یہ بات ہے کہ اللہ والوں سے اللہ پوچھتا ہے باقی رہے گا یا روپوش ہو جائے گا؟ تو وہ کہتے ہیں اللہ پاک روپوش ہونا ہے. سام مٹی بن گئے تھے، لیکن اس مٹی سے ہوتا کیا ہے؟ واقعی سام مٹی ہو گئے تھے پورے، مگر اللہ کے یہاں زندہ ہوتے ہیں. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ. تمہیں ان کے زندہ ہونے کی خبر نہیں ہے، مجھے ہے. سام نکلے اور خوف سے ان کے داڑھی اور بال کالے ہو گئے. اس سے ثابت ہوتی ہے قبر کی زندگی. مٹی مٹی مٹی، تمہاری ہڈی بھی نہیں ہے مگر تم ہو وہاں پر موجود، اور وہ ہے اسے کہتے ہیں روحانیت. اس سے تمہاری بدعقیدگی ختم ہو جائے گی قبر والوں کے بارے میں. یہ بہت بڑا واقعہ ہے عیسیٰ علیہ السلام کا. آگے سمجھ؟ اب آگے چلتے ہیں دوست. تو یہ جو سلسلہ جاری رہا شام تک. اب آ جائیے سیکنڈ. حق تعالیٰ نے حضرت ابراہیم، جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا، سن لیجیے آگے بات. حق تعالیٰ نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو مرتبہ امامت و خلافت عطا کیا.